ایسا ہے فرش زمین، ہاں فرش زمین پر عرش باری ہو، لگتا ہی کچھ ایسا ہے، لگتا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے گلے کی بات نہ پوچھو، نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، زلف رخ لبہائے مبارک پیشانی سبحان اللہ، پیشانی سبحان اللہ، زلف رخ لبہائے مبارک پیشانی سبحان اللہ، پیشانی سبحان اللہ، زلف رخ لبہائے مبارک پیشانی سبحان اللہ، پیشانی سبحان اللہ، آنکھ ملے جبریل بھی آ کر تلوائی کچھ ایسا ہے، تلوائی کچھ ایسا ہے، آنکھ ملے جبریل بھی آ کر تلوائی کچھ ایسا ہے، تلوائی کچھ ایسا ہے، اسبت نبی ہے پشت نبی پر، ہر سجدے کی حالت ہے، اور سجدے کی حالت ہے، اسبت نبی ہے پشت نبی پر، اور سجدے کی حالت ہے، اور سجدے کی حالت ہے، آقا نے تسبیح بڑھا دی، بیٹا ہی کچھ ایسا ہے، بیٹا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے گلے کی بات نہ پوچھو، نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، جنت بھی قربان جس پر، طیبہ ہی کچھ ایسا ہے، طیبہ ہی کچھ ایسا ہے۔ حاضرین اکرام، یہ تھے حضرت مولانا آخرالزماں صاحب بستوی، جو بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانِ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ میں اب اپنی نظامت کا سفر بڑی تیزی کے ساتھ طے کرنا چاہوں گا، اور چونکہ موسم بھی خراب ہے، لیکن ہماری فہرست اتنی خوبصورت ہے اور صرف 5 ناموں پہ مشتمل ہے، بس ان 5 ناموں کی ہمارے پاس فہرست ہے، وہ جو بھی نام ہے بڑے معتبر ہیں، بڑے محترم ہیں۔ حاضرین اکرام، آج ہم عرس مقدس کی تقریبات میں سے ایک تقریب جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہم شامل ہیں۔ حضور سید اکمل میاں صاحب قبلہ مقدس العالی ونورانی کی جلوہ گری ہے، اس خانقاہ کے جانشین ہے، اور بڑی خوشی کی بات ہے ہمارے بیچ جلوہ گری ان کی ہے، اور یہ سلسلہ یہ سمجھ لیجئے کہ میں کہاں سے اپنی بات شروع کروں۔ 1 منٹ کی گفتگو میں کرنا چاہتا ہوں ان بزرگان دین کے حوالے سے، اور آپ جس بارگاہ میں بیٹھے ہیں یہ کوئی عام بارگاہ نہیں ہے، یہ سلسلہ مولائے کائنات سے جا کے ملتا ہے۔ حضرت خواجہ سید سبحان علی شاہ علیہ رحمۃ اللہ جب دہلی سے تشریف لائے، مولائے کائنات سے سلسلہ جب ہوتا ہوا، یہ خواجہ حضرت البصری سے ہوتا ہوا حضرت خواجہ عثمان ہارونی سے منتقل ہوا، حضرت خواجہ فرید نواز تک آیا۔
ख्वाजा हिंदल वली के पास आया, फिर उन्होंने अपना खलीफा बनाया हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अलैहि रहमत व रिजवान को, जो पूरी शान के साथ दिल्ली में आराम फरमा रहे हैं। फिर हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अलैहि रहमत व रिजवान ने बाबा फरीद को अपना खलीफा बनाया, जो पाकपटन पाकिस्तान में उनकी जलवादरी है, वहाँ पे आराम फरमा रहे हैं और पाकिस्तान के लोग फैज़याब हो रहे हैं। बाबा फरीद गंज शकर अलैहि रहमत व रिजवान के खलीफा हुए शेखुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही अलैहि रहमत व रिजवान, और आपके खलीफा हुए हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी। दिल्ली में 22 ख्वाजाओं की चौखट है। आप ये देखें, ये दिल्ली में 22 ख्वाजा की चौखट है। आप जाएं वहाँ पे ज़ियारत करें। ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी से जब ये सिलसिला मुंतकिल हुआ और हजरत ख्वाजा फखरुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमत व रिजवान तक आया, वहाँ से मुंतकिल होता हुआ हजरत ख्वाजा सैयद सुभान अली शाह अलैहि रहमत व रिजवान तक यह सिलसिला बढ़ा, और फिर आपने मुंतकिल किया हजरत अबुल ख्वाजा सैयद अजहर अली शाह अलैहि रहमत व रिजवान को। फिर आपने मुंतकिल किया अपने भांजे हजरत जाकिर अली शाह अलैहि रहमत व रिजवान को। उसी सिलसिले के एक बुजुर्ग की शख्सियत हमारे बीच मौजूद है, और ये बड़े फख्र की बात है कि ये खानदान अहले बैत का जो ये सिलसिला मौलाए कायनात से चल करके आपके इलाके में आया, उसी सिलसिले की एक कड़ी हमारे बीच मौजूद है। उसी की सरपरस्ती, उसी की सदारत में आज का ये जलसा ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनाकिद है। हम अपनी फहरिस्त की जानिब पढ़ना चाहते हैं और ये कहते हुए हजरत अल्लामा रूमी का एक शेर भाई पढ़ना चाहता हूँ कि हुजूर तवज्जो चाहता हूँ कि अल्लामा रूमी का ये शेर है कि मौलवी हरगिज़ नशुद मौलाए हूँ ता गुलामे शम्स तबरेज़ी नबूद। उलमाए किराम की महफिल है, मौलवी हरगिज़ नशुद मौलाए हो ता गुलामे शम्स तबरेज़ी नबूद, यानी मौलवी रहा, रूम का मौला नहीं बना जब तक शम्स तबरेज़ी की गुलाम नहीं बन गया। जब तक शम्स तबरेज़ी का गुलाम नहीं बना, मसनवी लिख डाली, मौला नहीं बना। न जाने कितने उलूम के दस्तरस हासिल कर ली, मौला नहीं बना। कहां तक पढ़ डाला, मौला नहीं बना। मगर जब गुलामी एक वली कामिल से हुई तो मौला बन गए। यही से मिजाज मिलता है कि मदरसों में मौलवी बनते हैं, खानकाहों में मौला बनते हैं। आज ये खानकाह की ये महफिल यहाँ पे सजी हुई है जहाँ से मौला बनाए जाते हैं। बुजुर्गों की अगर अता हो जाए तो देर नहीं लगती तकदीर बदलने में। हम और आप कुछ नसीब है। आइए, एक नाम है, खूबसूरत नाम, और जिनकी शायरी में बड़ी गहराई और गहराई हुआ करती है, जिनके नाते पाक को अंजुमने भी मेरे ख्याल से पढ़ती हैं और इनामात को उठाती हैं। भाई जिगर मुरादाबादी भी से मेरी गुजारिश है कि वो माइक तशरीफ लाएं और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी समात को पाकीज़ा करें। जनाब जिगर मुरादाबादी, जिगर मुरादाबादी आते हैं, जिगर इल्तिफात करें भी बड़े नूर पे जलवा उलमाए मिल्लत इस्लामिया मौजूद सामईन इकराम हाज़रीन महफिल अस्सलाम वालेकुम। हज़रात सदर जलसा हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद अकमल मियां मरकज़ी लहुल नूरिया कुदसिया मिंबर नूर पे जलवा फरमा है। इससे पहले कि मैं नाते पाक का मतला हाजिर करूं, मैं हजरत की और तमामी हजरात की खूबसूरत समातों की दहलीज तक अपने अवसार पहुंचा रहा हूं। इससे पहले कि मैं मतला हाजिर करूं, आप हजरात बावाज़ बुलंद दुरूद पाक नजराना पेश करें। या रब मैं नाखों में असर मांग रहा हूँ। या रब मैं नाखों में असर मांग रहा हूँ। या रब मैं नाखों में असर मांग रहा हूँ।
مانگ رہا ہوں جو دیکھے مدینہ